अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। और आज सुबह 7 बजे मेरा व्लॉग नहीं आया, बल्कि थोड़ा सा लेट आ रहा है, यानी कि अभी आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। तो मैं यकीन करें इतनी दुखी थी, इतनी परेशान थी अपने लोगों के लिए। और इसका असर जो है वो हर इंसान के ऊपर पड़ रहा है कि देखें आए रोज़ जो महंगाई की सूरत हाल हो गई है। लोगों का यकीन करें कि खाना पीना बंद हो चुका है, लोगों के घरों में फाके पड़ चुके हैं। और ऊपर से आप देखें कि 26 रुपये और कुछ पैसे जो हैं इन्होंने पेट्रोल के ऊपर दोबारा से प्राइसेस बढ़ा दिए हैं। अब उसके ऊपर हो क्या रहा है, हर कोई एक दूसरे को गाली देने में लगा हुआ है। फिर वही बात है कि मेरा काम है जी आपको खबर देना। अब मैं अगर कहूँगी कि ये पिछली हुकूमत का किया धरा है, या मैं कहूँगी ये अगली हुकूमत का किया धरा है, या मैं कहूँगी ये मौजूदा हुकूमत का किया धरा है, तो बेचारे जो दूसरी पार्टी को सपोर्ट करते होंगे वो इसको गालियाँ देंगे, वो उसको गालियाँ दे रहा है, वो उसको गालियाँ दे रहा है। लेकिन जो असल उसकी रूट कॉज है ना, वो वही बात है कि फिर हमारे लिए ऐसी बारूदी सुरंगें बिछा कर गए हैं कि अब उससे हमें अल्लाह ताला ही निकाल सकते हैं। या फिर वो अल्लाह ताला कहते हैं ना कि वो एक शेर भी है अल्लामा इकबाल का कि खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। ये सिर्फ एक शेर नहीं है, ये कुरान पाक की एक आयत है जिसका तर्जुमा है कि अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं उसकी हालत तब तक नहीं बदलता जो खुद अपनी हालत नहीं बदलने का इरादा रखता। अफसोस की बात यह है कि इस वक्त सब गालियां दे रहे हैं कि यार इतना पेट्रोल महंगा हो गया, लोग बेचारे, मुझे तो लगता है कि वही वाला ज़माना आ जाएगा, वो जो गधे रेड़े का ज़माना था ना, पुराने वक्तों में लोग खच्चरों के ऊपर सफ़र करते थे। अभी भी मैं गिलगित बल्तिस्तान जाती हूँ तो वहाँ पे लोग अभी भी अपना सामान जो है वो खच्चरों के थ्रू ही एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाते हैं। लेकिन अफसोस की बात है कि लोगों के ऊपर वही हालतें आ चुकी हैं। लेकिन बहरहाल असल खबर क्या है वो मैं आपको बता दूँ कि ये जो पेट्रोल को लेकर नून लीगी लीडरशिप के ऊपर भी बातें हो रही हैं, मौजूदा जो हमारी गवर्नमेंट है इस वक्त निगरान हुकूमत, उसके ऊपर भी बातें हो रही हैं। तो जनाब ये जिसने रोना है रो ले, जिसने इल्ज़ाम लगाना है लगा ले। मगर मैं आपको बताती हूँ कि असल में हुआ क्या है। हुआ ये है कि नियाज़ी साहब की जब हुकूमत थी तो उस हुकूमत के दौरान इन्होंने आईएमएफ के साथ एक मुआहदा किया था। उस मुआहदे के अकॉर्डिंगली इन्होंने कहा था कि पेट्रोल पे 60 रुपये और डीजल पे 50 रुपये लेवी जो है वो आयद करने की जो शर्त थी आईएमएफ की तरफ से। यानी आईएमएफ ने कहा था कि पेट्रोल पे 60, डीजल पे 50 रुपये लेवी जो है वो हम उसके ऊपर से आप हमें सिग्नेचर्स करके दें। तो इस माहदे पे मोटर स्पिरिट पेट्रोल पे और इसकी इंटरनेशनल कीमत के ऊपर 60 रुपये फ़ी लीटर पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी यानी कि पीडीएल लगाना थी, जो 16 माह की पीडीएम हुकूमत के दौर में किस्तवार बढ़ाई जाती रही। यानी पीडीएम की हुकूमत में आपने देखा कि जो किस्तवार लगातार पैसे बढ़ते चले जा रहे थे पेट्रोल की कीमतों पे। ये जो सारा मामला था इसको तय करने वाले कौन थे? नियाज़ी साहब थे। जबकि हाई स्पीड डीजल के ऊपर पीडीएल यानी कि 50 रुपये फ़ी लीटर लगाने का आईएमएफ के साथ जो मुआहदा हुआ था, 15 और 16 सितंबर की दरमियानी रात में इसमें अमल दरामद किया गया। और हाई स्पीड डीजल पे 62 रुपये लीटर और पेट्रोल पे 60 रुपये लीटर पीडीएल लग चुकी है। यानी अब तक अब कहा यह जा रहा है कि आइंदा महीनों में वजारत ख़जाना पेट्रोल और डीज़ल पर पीडीएल नहीं लगाया करेगी। यानी कि नियाज़ी साहब जो हैं वही बात है ना कि जाते जाते हमारे लिए जो मुआहदे करके गए हैं आईएमएफ के साथ, तो उन्होंने तो पहले भी मुआहदा किया था आईएमएफ के साथ और फिर उस मुआहदे को तोड़ भी दिया था, जिसकी वजह से अभी दोबारा आईएमएफ मुआहदा नहीं कर रही थी। लेकिन फिर उनको ये यकीन दिलाया गया कि जो जो मुआहदे किए गए हैं वो आपके साथ पूरे किए जाएंगे, तो फिर जाकर कहीं वो चीज़ें हुई हैं। लेकिन माजी के झरोकों से मैं आपको दो क्लिप सुनवाना चाहती हूँ। एक मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का क्लिप है और एक क्लिप है जी नियाज़ी साहब का। आपको अच्छे तरीके से याद होगा कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने ऐलान किया था कि आज के बाद हमारा मुल्क जो है वो कभी भी आईएमएफ से कर्जा नहीं लेगा, क्योंकि हम स्टेबल हो चुके थे। और फिर पाकिस्तान के साथ जो किया गया वो आप ज़रा सुनिए। खुद खड़े होने के काबिल अल्हम्दुलिल्लाह हो चुके हैं। आज के रिजर्व्स देखें आप, पाकिस्तान की तारीख में फॉरेन एक्सचेंज के रिजर्व्स इतने ज्यादा नहीं। ये भी अल्लाह ताला का बहुत एहसान है हमारे ऊपर माशाल्लाह। ये गालिबन इसके बाद आईएमएफ को हम खुदा हाफिज कहेंगे। तो वो कह रहे हैं, सुने अगला। जो मुल्क की नियाज़ी साहब का सस्टेनेबिलिटी है वो एट स्टेक है। हम ऐसे चल ही नहीं सकते आगे। आईएमएफ ने टोटल हमें $6 बिलियन देना है ओवर द पीरियड ऑफ 3 इयर्स और हमारी हर चीज उन्होंने लखवानी, हर चीज लखवानी उन्होंने। $6 बिलियन देंगे 3 सालों में देना है। इमरान खान साहब कह रहे हैं मुल्क की सस्टेनेबिलिटी एट स्टेक है और नेशनल सिक्योरिटी एट स्टेक है। गवर्नर पंजाब
اچھا جی، اب آپ نے یہ کلپ سنے ہیں کہ نیازی صاحب فرما رہے ہیں کہ ہمارے جو ملک کی اسٹیبلٹی ہے وہ ایٹ سٹیک ہے، جس کی وجہ سے ہمیں اتنے سخت فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں، اور یہ وہی نواز شریف ہیں جن کے دور حکومت میں جب آٹا سستا تھا، چینی سستی تھی، پیٹرول سستا تھا، تو پھر کیوں چھیڑا ان کو، کیوں نکالا ان کو؟ جب اچھا خاصا کام کر رہے تھے تو پھر کرنے دیتے. لیکن وہی بات ہے نا کہ پنجابی ہیں تو پھر پاکستان ہے تو ان کو وہ پنجابی میں ایک ورڈ ہے خط لینے کی عادت ہے، تو وہ خطے انہوں نے لیے ہیں. اب ان خطوں کو ہم عوام بھگت رہے ہیں. ہمارا بیچاروں کا کیا قصور ہے؟ ہم کدھر جائیں؟ ہم اگر کسی پارٹی کو سپورٹ بھی کرتے ہیں یا ہمارے عوام بیچارے، تو وہ تو اپنے لیے کرتے ہیں نا کہ چلو ہمارے لیے کچھ اچھے فیصلے کریں گے. لیکن افسوس کی بات ہے کہ مطلب میری تو سمجھ سے باہر ہے کہ ہو کیا رہا ہے. اچھا جی، اب میں آپ کے سامنے جو ہے وہ سید طلعت حسین جو ہمارے اینکر پرسن ہے ان کا ایک ٹویٹ رکھنے جا رہی ہوں. وہ کیا فرما رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ جن کا خیال ہے کہ چیف جسٹس بندیال نے خود سے ہی نیب ترامیم فارغ کی ہیں وہ بھولے ہیں. یہ فیصلہ براہ راست آئندہ انتخابات سے متعلق ہے. اس کے بعد نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو سیدھی لکیر پہ چلنا پڑے گا. عمران خان جیل میں اور دوسری جماعتیں پرانی نیب کے ابلتے تیل میں. نہ نیا نہ پرانا ہمارا پاکستان. اچھا، یہ وہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ بندیال صاحب جو ہیں وہ جاتے جاتے ایک بارودی سرنگ جو ہے دوبارہ سے پھیلا کے چلے گئے ہیں. انہوں نے تو اپنی وہ حرکت کر کے جانی تھی کیونکہ انہوں نے ساسو ماں کی بات پہ عمل کرنا تھا. ساسو ماں وہی والی ساسو ماں جو کہتے ہیں آئے رافیہ اب کیا ہوگا، آئے رافیہ اب تو بندیال چلا گیا. اب بندیال جاتے جاتے کیا کر گیا؟ بندیال صاحب جاتے جاتے پرانے جو نیب کے قوانین تھے نا ان کو دوبارہ سے بحال کر کے چلے گئے. اب اس کی وجہ سے ہوگا کیا؟ پرانی جو نیب کے قوانین تھے اس کے اکارڈنگلی یہ تھا کہ 90 دن کا ریمانڈ ملتا تھا کم سے کم. تو اب 90 دن ریمانڈ کے اندر کون کون جائے گا؟ نیازی صاحب جائیں گے، بشا بی بی جائیں گی. تو بندیال صاحب کو پتا تھا کہ عمران خان اور بشا بی بی جو ہیں وہ تو جائیں گے، وہ تو آلریڈی حراست میں ہے نیازی صاحب. لیکن انہوں نے کہا کہ پچھلوں کے لیے بارودی سرنگ جو اس کو قانون کو ختم کیا تھا انہوں نے، اسی قانون کو دوبارہ سے ہم لوگ جو ہے نا وہ ایکٹیویٹ کر دیتے ہیں. اب وہ نیا قانون کیا تھا؟ یعنی پرانا قانون جو پھر سے نیا قانون بن گیا وہ یہ ہے کہ جتنے بھی نون لیگ کے اور پیپلز پارٹی کے قوانین ہیں، یعنی کہ جتنے بھی ان کے قوانین کہہ رہی ہوں، جتنے بھی ان کے وہ بنے ہوئے ہیں کیسز بنے ہوئے ہیں، وہ سارے کے سارے جو ڈی ایکٹیویٹ ہو چکے تھے وہ پھر سے ایکٹیو ہو جائیں گے. تاکہ وہ چاہ رہے تھے بندیال صاحب کہ صرف میرا ایک نیازی نہ اندر جائے، باقی بھی سارے اندر جان، باقی بھی جو ہیں وہ اسی طرح کی تکلیف جو ہے وہ برداشت کریں. لیکن خود جو ہیں وہ بندیال صاحب اتنی زیادہ کرپشن کر کے گئے ہیں کہ آپ کی سوچ ہے. اچھا، وہ کرپشن جو کر کے گئے ہیں وہ اتنی زیادہ کر کے گئے ہیں کہ الفاظ میں بتانا بھی جو ہے نا وہ شاید آپ کے مجھے مشکل ہو جائے آپ کو. لیکن آپ کو میں یہ بتا دوں کہ اب جو عمرانڈو قسم کے لوگ ہیں، یعنی کہ جو یوتھیاز ہیں، انہوں نے اب ایک اپنی نئی ایک امید قائم کی ہے. کیونکہ بندیال صاحب تو چلے گئے ہیں، اب وہ سمجھتے ہیں کہ جو جسٹس اعجاز الحسن ہیں ان کے ساتھ جو ہے وہ اب ہمارے نئے ابو بنیں گے اور وہ اب وہ فیصلے کریں گے جو بندیال صاحب کرتے رہے ہیں. لیکن ان کو شاید یہ نہیں پتا ہے کہ جو جسٹس اعجاز الحسن ہے ان کے خلاف ایک بہت ہی بڑا ریفرنس جو ہے، خطرناک قسم کا ریفرنس دائر ہونے والا ہے، بلکہ ہو چکا ہوگا جب تک آپ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے، جس میں جسٹس مظاہر نقوی اور جسٹس اعجاز الحسن جو ہیں وہ بندیال صاحب کے پیچھے پیچھے وہ بھی جائیں گے. یعنی کہ ان کی بھی چھٹی ہوگی اور باقی جو ہے جسٹس منیب اختر جو ہیں ان کو کہا جا رہا ہے کہ جی بعد میں دیکھا جائے گا. تو یہ بھی ایک خبر ہے. اچھا، بندیال صاحب کی کچھ کرپشنز سامنے آئی ہیں. وہ کرپشنز کیا ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ انسداد دہشت گردی عدالت کے اندر عسکری ٹاور پہ حملہ کرنے والا ایک شخص جو ہے وہ کئی مہینوں سے روپوش تھا. یعنی جب یہ 9 مئی کا واقعہ ہوا پھر عسکری ٹاور پہ حملہ بھی ہوا تھا، تو تب یہ ایک شخص تھا جس نے حملہ کیا تھا. اس کا نام ہے جی ڈاکٹر مشہود. اب یہ جو ڈاکٹر مشہود ہے یہ کافی عرصے سے غائب تھا اور فائنلی بڑی خبر یہ ہے کہ یہ پکڑا گیا ہے اور عدالت نے ملزم ڈاکٹر مشہود کو شناخت پریڈ کے لیے 14 روز کے جوڈیشل ریمانڈ پہ جیل میں بھیج دیا ہے، جو کہ آج کی بڑی خبر ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. اور ساتھ میں آپ کو بتا دوں کہ انسداد دہشت گردی عدالت کے جو جج ہیں ابھر گل، انہوں نے کیس کی سماعت کی ہے اور ملزم ڈاکٹر حافظ مشہود کو چہرہ ڈھانپ کر وہاں پر پیش کیا گیا اور پولیس نے ملزم کی شناخت پریڈ کرنے کی پہلے استدعا کی اور اس کے بعد ملزمان جو ہے ان کے خلاف تھانہ گلبرگ میں 1271/23 کا مقدمہ جو ہے وہ درج ہوا، جو کہ ایک خوش آئند بات ہے. اب جناب میں آپ کے سامنے ایک اور اچھی خبر، مطلب اتنی بری خبریں ہیں تو اس میں سے
دکھ ہوتا ہے کہ یار کوئی اچھی خبر بھی ہم آپ کو سنائیں. اچھی خبر کیا ہے؟ اچھی خبر یہ ہے کہ جو نگران وزیر اعظم ہیں ہمارے ابھی موجودہ کاکڑ صاحب، انہوں نے پاکستان کے لیے اور پاکستان کے حق میں ایک دبنگ اعلان کیا ہے، اور اس میں انہوں نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جتنے بھی افغانی اس وقت پاکستان کے اندر پناہ گزین ہیں وہ سارے کے سارے اب جو ہے نا اپنے ملکوں میں جائیں گے، اور نادرا نے جتنے بھی افغانیوں کو پاکستان کا ایک آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ دیا ہوا ہے ان کو بھی یہاں سے نکالیں گے، ان کے سارے آئی ڈی کارڈز کو کینسل کیا جائے گا. کیا کہہ رہے ہیں کاکڑ صاحب وہ میں آپ کو سنوا دیتی ہوں، لیکن ایسا کرنے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے؟ ایسا کرنے کی ضرورت اس لیے پیش آ رہی ہے کہ ہماری جو ادارے ہیں، حساس ادارے، انہوں نے جو رپورٹ پیش کیا کاکڑ صاحب کے سامنے، اس میں ڈالر کی جو شارٹیج اور یہ جو پرائس فلکچویشن ہوتی ہے اس کے پیچھے جو انہوں نے جن لوگوں کو ذمہ دار قرار دیا ہے وہ افغانی ہیں، کہ یہ ایک تو 1 کروڑ کے قریب افغانی پاکستان کے اندر رہائش پذیر ہے، اور وہ جو ڈالر ہے وہ ان کے پاس منتقل ہو رہا ہے، اور دوسرا یہ کہ وہ یہاں پہ ڈالرز کو جمع کرتے ہیں اور پھر اپنے ملک میں جا کر اس کو بیچتے ہیں، جس کی وجہ سے پاکستان کے اندر یہ سارے معاملات جو ہیں وہ پیش آتے ہیں. تو کاکڑ صاحب کیا فرما رہے ہیں، ذرا یہ سنیے. میں 3 کیٹیگریز ہیں. ایک وہ ریفیوجیز ہیں جو رجسٹر ہیں اور ہمارے انٹرنیشنل کنونشنز کے تحت ہماری اوبلیگیشنز ہیں جو ہم فلفل کریں گے ہر صورت میں. دوسری وہ ایلینز ہیں جن کے پاس یہاں رہنے کا کوئی جواز نہیں ہے، وہ نہ یہاں کسی ویزے کے تحت آئے ہیں، نہ کوئی قانونی ڈاکومنٹس ان کے پاس موجود ہیں. تیسری کیٹیگری وہ ہے جو آئیڈینٹی تھیفٹ کے زمرے میں آتے ہیں، جنہوں نے ہمارے سسٹم میں گھس کے کسی نے شناختی کارڈ بنا لیا ہے، کسی نے دوسرے ڈاکومنٹس بنا لیے ہیں جن کا ان کو قانونی حق نہیں تھا. ہم ان تینوں کیٹیگریز کو مد نظر رکھ کر ہم نے پالیسی بنائی ہوئی ہے، اور انشاءاللہ العزیز وہ آپ کو بہت جلد نظر آئے گی کہ ایلینز جو ہیں ان کو ہم واپس بھیجنے کی طرف دھکیلیں گے، کیونکہ ان کو ہماری سرزمین پہ رہنے کا کوئی حق نہیں ہے. جس نے بھی آنا ہے پاکستان میں وہ ایک ویزا رجیم کے تحت ہوگا، اجازت کے تحت ہوگا، ایک ریگولیٹری موومنٹ ہوگی. اس طرح جو ماضی میں ہم نے رویہ رکھا ہوا ہے، اس سے ہمارے ہاں بہت زیادہ سوشل لیولز کا سامنا ہمیں کرنا پڑا ہے. جی، تو آپ نے یہ بھی سن لیا کہ کاکڑ صاحب یہ کہہ رہے ہیں چلو کچھ نہ صحیح تو کچھ صحیح، مطلب کچھ برا، اتنا کچھ برا ہے تو وہاں پر ایک یہ اچھی خبر، ایک ہوا کا تازہ ہوا کا جھونکا ہی صحیح. اسی میں ایک اچھی خبر یہ ہے کہ جہاں پیٹرول کی اتنی پرائسز بڑھ گئی ہیں وہاں پہ ہمارے جو طلباء طالبات ہیں وہ کالجز یونیورسٹیز میں کیسے جائیں، ٹیچرز کیسے جائیں، وہ بیچارے جو لوکل سفر کرتے ہیں وہ اتنا پیٹرول کیسے افورڈ کر سکیں گے. تو اس کے لیے حکومت نے ایک بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے، اور وہ فیصلہ یہ ہے کہ لاہور کی جو اورنج لائن ٹرین ہے اور میٹرو بس جو چلتی ہے پاکستان کے اندر، اس میں طلباء طالبات کے لیے انہوں نے فائنلی مفت سفر کرنے کی سہولت کا آغاز کر دیا ہے. جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں اب وہ اورنج لائن یا میٹرو کے تھرو جب جائیں گے تو بالکل فری آف کاسٹ جائیں گے. اور جمعے کو لاہور میں نگران صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ پنجاب ہیں جی ابراہیم مراد، انہوں نے افتتاح کرتے ہوئے اورنج لائن ٹرین اور میٹرو بس میں طلباء و طالبات کی مفت سہولیات کا آغاز جو ہے وہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم کریں گے، جو کہ ایک تازہ ہوا کا جھونکا ہے اور ایک بڑی ہی اچھی خوش آئند جسے کہتے ہیں نا وہ بات ہے. اچھا اب بات کر لیتے ہیں جی، میں آپ کو کلپ سنوانا چاہتی ہوں اعتزاز احسن کا، جس میں ٹیلی ویژن اسکرین پہ بیٹھ کر انہوں نے یہ بات کی ہے کہ بندیال صاحب اپنی طرف سے جو بارودی سرنگ پھیلا کر گئے ہیں وہ فیصلہ صرف 3 دن کے لیے ہے، یعنی کہ اس کو اگلے والے جو چیف جسٹس ہیں ہمارے جو آ رہے ہیں وہ اس کو چینج کر سکتے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں اعتزاز احسن، ذرا یہ ملاحظہ فرمائیے. 3 دن کا فیصلے کے لیے فیصلہ ہے، اور قاضی فائز عیسیٰ نے اس معاملے کو ایک نوٹس کے ذریعے دفتر کی طرف سے چلا گیا ہے کہ وہ 18 تاریخ کو لگا ہوگا، اور 18 تاریخ کو آپ اپنے شناختی کارڈ جو بھی اندر آنا چاہے گا سپریم کورٹ کے وہ لے کے آئے گا، اور پرمیشن اور کوئی وکالت نامہ بھی اگر وہ کرائے گا یا وہ لے کے آئے گا مختار نامہ بنانے کے لیے. اور لیکن بینچ وہ نہیں بنا سکتے ابھی، کیونکہ بینچ تو تب بنائیں گے جب ہی بیکمز the chief justice. So if he takes oath on Sunday, I'm sure وہ بینچ بنا دیں گے سنڈے کو، اور منڈے کو وہ بیٹھ جائیں گے. اب ان کا موقف جو ہے وہ پہلے سے ہی یہ ہے جو کہ منصور علی شاہ صاحب نے اپنی ڈسینٹنگ ججمنٹ میں لکھا ہے. تو ڈسینٹ جو ہے وہ میجورٹی ہو جائے گا، اب دیکھ لیں گے نو ٹائم.
यानी कि उनका कहना ये है कि उमर बंदियाल का दिया गया फैसला सिर्फ 2-3 दिन के लिए है। नए चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा हलफ उठाते ही नया बेंच बनाएंगे और काजी फ़ाइज़ ईसा का मौक़िफ़ वही है जो जस्टिस मंजूर अली शाह ने अपने इख्तिलाफ़ी नोट में लिखा है, और वो इख्तिलाफ़ी नोट जो है वो अक्सरियती हो जाएगा। यानी कि वो लोग जो ये ख्वाब से जाकर बैठे हैं कि नवाज शरीफ जो हैं वो अब वतन वापस नहीं आएंगे, तो उनकी बात यानी झूठी साबित हो जाएगी। अब इसमें जो सहाफ़ी हज़रात हैं वो इसको जो रिपोर्ट कर रहे हैं, ज़रा वो मुलाहिज़ा फ़रमाएँ कि सुप्रीम कोर्ट के एडिशनल रजिस्ट्रार हैं जी अब्दुल रज़ाक, जो बंदियाल साहब के बहुत ही करीबी साथी थे। पहले तो उन्हें सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार का आर्जी चार्ज दिया किसने, बंदियाल साहब ने, और फिर 6 सितंबर को जाते जाते उसका नोटिफिकेशन जारी करके उनको रजिस्ट्रार मुकर्रर करके चले गए। ये बंदा 5 साल पहले डेपुटेशन पे सुप्रीम कोर्ट आया था, यानी इस शख्स को इन्होंने इतनी फेवर दी। लेकिन बंदियाल साहब की चापलूसी की वजह से बंदियाल साहब ने उसको वापस ना जाने दिया, क्योंकि यहाँ आइन कानून नहीं बल्कि बाप का राज चलता है। जो ही काजी फ़ाइज़ ईसा को नया चीफ जस्टिस नामज़द किया गया, तो तब से काजी फ़ाइज़ ईसा की राय से सुप्रीम कोर्ट की पॉलिसी चेंज की जा रही है। अब ऐसे तमाम लोगों को वापस अपने डिपार्टमेंट में भेजा जाएगा जो मौजूदा यानी कि रजिस्ट्रार अब्दुल रज़ाक के मेरिट की धज्जियां उड़ाता हुआ सुप्रीम कोर्ट पहुंचा था। इसे वापस लाहौर हाई कोर्ट भेजने का हुक्म दिया गया, क्योंकि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को इस मेरिट के ख़िलाफ़ लोगों को नवाजना पसंद नहीं था। लिहाजा से तमाम लोग वापस अपनी जगहों पर जाएंगे और मुनाफ़क़त चेक करें कि लाहौर हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार शेख खालिद का सीनियरिटी में जो नंबर था वो दूसरा था, लेकिन वो लाहौर हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार हैं, जबकि अब्दुल रज़ाक का सीनियरिटी में नंबर 29th था, लेकिन बंदियाल साहब ने इसे रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट अपॉइंट कर दिया था। यानी एक बंदा जो मेरिट पे 29th नंबर पे आता है उसे बंदियाल साहब ने रजिस्ट्रार मुकर्रर कर दिया, और वो जो शख्स मोस्ट सीनियर था, सेकंड नंबर पे आता था, वो बेचारा धक्के खा रहा था। अफ़सोस की बात है। और साथ ही मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये एक हसन अयूब साहब हैं जो कि जर्नलिस्ट हैं। ये क्या फ़रमा रहे हैं, नवाज़ शरीफ से इनकी अभी मुलाकात हुई है ताज़ा तरीन, और ताज़ा सच्ची तरीन बातें की मुलाकात हैं। में वो क्या कह रहे हैं ज़रा सुनिए। बात रही है मियां साहब ने बड़ी सच्ची बातें की हैं और वो बातें की हैं जो उनके दिल से निकल रही हैं। उन्होंने सियासत अब मेरे ख्याल से उनकी जो होगी अब आने वाले दिनों में वो सियासत नहीं होगी जो उन्होंने पहले की है। मियां नवाज शरीफ साहब में अब एक बहुत बड़ी तब्दीली आ रही है और बड़ी तब्दीली के साथ वो पाकिस्तान में आ रहे हैं और वो इस तरह नहीं आ रहे कि जो हो गया तो उससे मट्टी पाओ। अब वो ये कह रहे हैं कि जिसने पाकिस्तान के खिलाफ जो कुछ किया वो उस चीज़ को भुगतेगा। यानी मुझे जो उनकी बातों से मेरी फीलिंग है, जो मुझे महसूस हुआ, एक वो पुरुमीद है कि जिस तरह जो अभी चीफ जस्टिस आ रहे हैं जस्टिस भाई साहब, उनसे जुडिशरी जो है वो स्ट्रेंथन होगी। वो कह रहे हैं क्योंकि इसके पीछे बड़ा शोर इसलिए आ रहा है कि जिस वक्त ये मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के घर के बाहर खड़े होकर बातचीत कर रहे थे, तो आपको पता है ना, वहाँ पे कुछ यूथिया आंटीज़ आ जाती हैं और बड़ा शोर मचाती हैं, बदतमीज़ी करती हैं। तो वो इस तरह की बदतमीज़ियाँ करना शुरू हो गई थी। वो कह रहे हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ बिल्कुल अब एक नए सिरे से फिर रीफ्रेश होकर पाकिस्तान आएंगे, और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ इस बात पे बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं है कि वो लोग जिन्होंने आज पाकिस्तान को इस तबाही के दहाने पे पहुंचाया, और वो जनरल बाजवा या फैज़ साहब या इनका जो गठजोड़ था न्याज़ी साहब के साथ जिसमें मिलकर इन्होंने ये सब कुछ किया, उनको नहीं छोड़ा जाएगा। अब जनरल फैज़ के ख़िलाफ़ तो मैं काफ़ी अरसे से सुन रही हूँ कि इंक्वायरीज़ चल रही हैं, लेकिन जनरल बाजवा का नाम तो मैंने इसमें बिल्कुल नहीं सुना है। अब आई डोंट नो कि नवाज शरीफ जो हैं वो किन शराइत पे आ रहे हैं, देखते हैं कि आकर वो वाकई ये सब कुछ करते हैं या नहीं करते हैं। दूसरी तरफ मैं आपको बता दूं कि अता बंदियाल साहब के बहनोई हैं जी अमजद नून, उन्होंने 63 करोड़ रुपए का घपला किया है। तो अब बताया जा रहा है कि बंदियाल साहब जो हैं उन्होंने अमेरिका का टिकट कटवाया हुआ है, और वो आज से नहीं कटवाया हुआ, 2-3 माह पहले से उन्होंने अपनी टिकट जो है एडवांस बुकिंग करवाई हुई है। और इदारों को अच्छे तरीके से पता है कि जिस दिन वो रिटायर हुए हैं तो उसके कुछ ही दिनों के अंदर अंदर चुपके से वो मुल्क से फ़रार होने का इरादा रखते हैं। अब इदारे उनको फ़रार होने देना चाहते हैं, होने देंगे या नहीं होने देंगे उनका एहतसाब होगा या नहीं होगा, हालांकि होना तो चाहिए। लेकिन उनके जो बंदियाल साहब के जो बहनोई हैं उन्होंने जो 63 करोड़ रुपए के घपले किए हैं, साथ में उनको भी एहतसाब के कड़े के अंदर जो है वो लेकर आना चाहिए। उसके बारे में ये क्या फरमा रहे हैं, ज़रा मुलाहिज़ा फरमाइए। शेर अली खलती साहब है, ये जो मलिक अमजद नून है, ये बरादर निस्बती हैं चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के, और इन पे अचानक ये अब एक एफआईआर जो कटी है, तो आपको क्या लगता है इसके हकायक हालात वाकयात क्या हैं, ये क्यों कटी है ये एफआईआर, और क्या ये जेन्युइन एफआईआर है आपको लगता है? जी सर, आपका बहुत शुक्रिया मुझे मदऊ करने का। ये अचानक एफआईआर नहीं हुई, इस एफआईआर का अच्छा खासा बैकग्राउंड है। ये जो अमजद नून साहब हैं,
इन्होंने एक जनरल मैनेजर भर्ती किया था अजहर हयात। अब तो वो नून साहब कहते हैं कि जी मैंने तो उनको सिर्फ 2 बार ही देखा है और मैंने उनको भर्ती नहीं किया, फेक डिग्रीज थी, फेक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट था, जिस बेस पे उनको भर्ती किया गया। और दोनों ने मिलके, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, एंटी करप्शन की जो FIR है उन्होंने मिलके घपले किए और इन घपलों के नतीजे में 63 करोड़ 10 लाख रुपए का चूना लगाया रियासत पाकिस्तान को और कौमी खजाने को 63 करोड़ 10 लाख का नुकसान पहुंचाया। चूंकि एंटी करप्शन इससे पहले भी काम कर रहा था, लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी में अच्छे खासे ठेकों में करप्शन चल रही थी, उस पर वो इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे। ओज पाक, अल पैराक, यहाँ इनकी 2 कंपनियां थी, टर्किश कंपनियां, जो कि मुझे अमजद नून साहब ने खुद भी बताया कि उनके जो कॉन्ट्रैक्ट मिले हुए थे उनको डॉलर्स में, उनको तनख्वाहें डॉलर्स में मिली हुई थी और जो पाकिस्तानियों को जो वहाँ काम करते थे उनको चंद हजार तनख्वाहें मिलती थी। तो एंटी करप्शन की इस पे निगाह थी, एंटी करप्शन इस पे पहले से ही काम कर रहा था। जब उनको पता चला एंटी करप्शन को कि ये तो अमजद नून साहब हैं, और अमजद नून साहब कौन है? अमजद नून साहब, मैं नून कह जाता हूँ तो ये नॉन भी है, अमजद नून साहब नॉन भी हैं। तो वो नॉन किस हवाले से हैं? इन्होंने खुद बताया कि वो नून जो है वो नून लीग वाला तो बिल्कुल नहीं हो सकता। जी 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 बिल्कुल, वो नॉन लीग वाले नहीं है, लेकिन अब वो बहुत ज्यादा है इस खबर के बाद। शेर खलती साहब, जी, शेर अली खलती तो साहब, आपने सुना कि वो ये फरमा रहे हैं कि किस तरह से उनके अपने ही किस तरह से उनसे फ़ेवर्स ले लेकर किस तरह घपले करते रहे हैं। तो जनाब ये थी आज की तमाम ख़बरें। अब बारी है जी आप लोगों की। बंदियाल साहब जाते-जाते जो सुरंग फैला के गए हैं, बिछा कर गए हैं बारूदी, उसके बारे में आपका क्या ख़्याल है? और ये कि उनके अपने जो फ़ेवर्स वो देते रहे हैं, उसके बारे में आपका क्या ख़्याल है? और उन्होंने जो अमेरिका जाने के लिए अपनी पहले से टिकट कटवाई हुई है, इदारे उनको जाने देंगे, नहीं जाने देंगे, उनका एहतसाब शुरू करेंगे, नहीं करेंगे, इसके बारे में आपका क्या ख़्याल है? और ये कि जो सीनियर जर्नलिस्ट जाके मुलाकात कर आए हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से, वो कह रहे हैं कि नवाज शरीफ में अब एक न्यास पार्क है। वो कहते हैं कि नहीं छोड़ना उन लोगों को जिन्होंने पाकिस्तान का ये हाल किया। कि वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो 2017 में 2016-17 में आपको ये कह रहे थे कि हमने IMF को गुड बाय कह दिया है, और फिर उसके बाद नया एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया न्याजी साहब की शक्ल में, और फिर न्याजी साहब ने जिस तरह से कौम के आगे बातें कुछ और की, काम कुछ और किए, और फिर उन्होंने जो बारूदी सुरंगें फैलाई, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? और जो नए चीफ जस्टिस आ रहे हैं एतजाज़ हसन के मुताबिक, वो आकर दोबारा से कानून चेंज कर देंगे नैब वाला, या पुराना नैब वाला कानून चलता रहेगा और उसकी चक्की में बाकियों को भी पिसना पड़ेगा, और सबके का जो केसेस हैं दोबारा से खुलेंगे तो फिर काम कोई नहीं कर पाएगा, कारकर्दगी कोई नहीं दिखा पाएगा। इन तमाम चीज़ों के बारे में और तमाम खबरों के बारे में आप जो कुछ भी सोचते समझते हैं, ख़ास तौर पे पेट्रोल की प्राइसेस पे, जो कुछ भी आप लोग सोचते समझते हैं, आइए कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मज़ीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज़ और सियासी तस्दीर जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने